बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, एक जानिब तो एक सजा याफ्ता मफरूर इश्तिहारी मुजरिम की सहूलतकारी रियासती सतह पर जारी व सारी है, और इस सब के अंदर नवाज शरीफ को एक जानिब तो अदालतों से रिलीफ मिल रहा है, तो वहीं दूसरी जानिब नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल कौन कर रहा है? निगरान पंजाब हुकूमत। और ये सब कुछ आज के दिन में ही हुआ है। लेकिन इसके साथ ही साथ एक एस्टैब्लिशमेंट पाकिस्तान की आवाम भी है। किसी भी जमहूरियत में जमहूर उस मुल्क की सबसे बड़ी ताकत, उस मुल्क की असल एस्टैब्लिशमेंट होता है। किसी भी मुल्क में जमहूर, उस मुल्क की आवाम जो है वो ताकत का सरचश्मा होती है, और आवाम जब अदालत लगाती है तो फिर हर चीज़ वाजे हो जाती है। और कुछ लोग जुबान खल्क को नकारा खुदा समझने से कासिर है। तो नवाज शरीफ की अदालत पेशी में आज कुछ नारे लगे हैं। वीडियो जो आई है वो बड़ी अहम है, और अहाता अदालत जो है वो किस तरह से मैदान जंग बना है, इस हवाले से आम तरीन तफसीलात हैं। जबकि नवाज शरीफ को जो रिलीफ मिल रहा है, इस रिलीफ के बाद अब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब जो हैं उनके ऊपर बहुत से सवालात उठ गए हैं। और काजी साहब जो है वो उस तरह से आइन और कानून और रूल ऑफ लॉ, उन चीजों के लिए स्टैंड लेते हुए नजर नहीं आ रहे जो काजी साहब के हवाले से एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि ये तो कॉम्प्रोमाइज ही नहीं करते। और कल जो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को भी मुअत्तल किया, काजी साहब वाज नॉट पार्ट ऑफ दैट बेंच। वो जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच था। और इस सब के अंदर काजी साहब तो 90 दिन में इंतखाबात वाला मामला बड़े आराम से सुनना चाह रहे हैं, मजीद वो हफ्ता आगे उन्होंने उसकी समाअत कर दी हुई है। तो काजी साहब पर भी बहुत से सवालात उठे हुए हैं। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर करें और लाइक करना मत भूलिएगा इस वीडियो को। इस वक्त नाज़रीन इकराम मैं आपको ये बता दूं कि साइफर केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी जो हैं उनके खिलाफ ऑलरेडी आपको पता है कि एक जानिब तो हमारे निजाम में उनके लिए अब कोई गुंजाइश नहीं, और शाह महमूद कुरैशी को भी इसी बात की सजा दी जा रही है कि वो इमरान खान साहब के साथ है। इमरान खान साहब की पीठ में उन्होंने छुरा नहीं घोंपा, और इमरान खान साहब के ऊपर जो चार्जशीट है वो भी इस वक्त मंजर आम पर आ गई है। फर्द जुर्म में कहा गया है कि मुलजिमान के खिलाफ रवां साल 15 अगस्त को साइफर केस का मुकदमा दर्ज हुआ। मुलजिमान खुफिया दस्तावेजात की मालूमात से मुतल्लिक राब्तों में मुलव्वस पाए गए। 7 मार्च 2022 को वाशिंगटन से मौसूल साइफर गैर मुतल्लका अफराद को सौंप दिया गया। साइफर टेलीग्राम के हकाइक को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मुलजिमान ने साइफर को कौमी सलामती के बरक्स जाती मकासद के लिए इस्तेमाल किया। फर्द जुर्म के मतन के मुताबिक 28 मार्च 2022 को बनीगाला में खुफिया इजलास में साइफर मंदरजात का गलत इस्तेमाल किया गया। साबिक वजीर आजम ने आजम खान को साइफर के मिनट्स अपने अंदाज से तैयार करने की हिदायत की। साबिक वजीर आजम ने बदनियमती और बदनीयती से जानबूझकर साइफर तहवील में रखा। साइफर जैसी अहम तरीन सरकारी दस्तावेज को गैर कानूनी तौर पर अपने कब्जे में रखा। मुलजिमान ने रियासत के साइफर सिक्योरिटी सिस्टम पर समझौता किया। फर्द जुर्म में कहा गया है कि मुलजिमान की साइफर टेलीग्राम पर बदनियमती से रियासत को नुकसान पहुंचा। अमरीका में साबिक सफीर डॉक्टर असद मजीद ने डोनाल्ड लू को पाकिस्तान हाउस में जोहराना दिया। मुलाकात में हुई गुफ्तगू के मिनट साइफर के जरिए सेक्रेटरी खारजा को भिजवाए गए। 7 मार्च 2022 को मौसूल साइफर को वजारत खारजा के एसएसपी सेक्शन की हिफाजती तहवील में दिया गया। साइफर इंतहाई अहम और खुफिया दस्तावेज है, किसी सूरत भी शेयर नहीं किया जा सकता। फर्द जुर्म के मतन के मुताबिक साबिक वजीर आजम और साबिक वजीर खारजा को मुजरिम करार देकर बाकायदा ट्रायल शुरू किया गया है। दूसरी जानिब साइफर केस की चार्जशीट पर चेयरमैन पीटीआई ने एतराजात भी लगाए हैं, और इमरान खान से सवाल किया गया कि आपको अपने ऊपर लगा चार्ज समझ आ गया है। इस पर चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मुझे चालान के हवाले से मुकम्मल दस्तावेजात ही मुहैया नहीं की गई। जब तक मुकम्मल चालान की कॉपी नहीं दी जा सकती, चार्ज में समझ ही नहीं सकता। और इस सब के अंदर इमरान खान से जब अदालत ने पूछा कि आप अपना जुर्म मानते हैं, तो इमरान खान साहब ने इन राइटिंग दिया कि मैं खुद को जुर्म का मुर्तकिब नहीं समझता, आई प्लीड नॉट गिल्टी। अब इस सब में जाहिर बात है कि इमरान खान साहब का यह कहना मैटर नहीं करता, और इमरान खान साहब को इस सब के अंदर सजा देनी ही देनी है। और जो ये फर्द जुर्म है, जो चार्जशीट इमरान खान साहब के खिलाफ आई है, अब ट्रायल के अंदर ये चीज वाजे होती जा रही है कि इमरान खान साहब को इस सब के अंदर उम्र कैद कम अज कम, मैं ये कम अज कम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, ज्यादा से ज्यादा स्पेशल प्रोसिक्यूटर ये बात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कर चुके हैं कि ये जो जुर्म इमरान खान ने किया है इसके ऊपर सजा उम्र कैद या सजाए मौत बनती है। तो आप यहीं से अल्लाह माफ करे अंदाजा लगा लें कि नीयत कहां तक की है और क्या मैक्सिमम सजा मिल सकती है, अल्लाह ना करे खान साहब को इस सब के अंदर अनाउंस हो सकती है। अब इस सब में एक जानिब तो ये हो रहा है, वहीं दूसरी जानिब साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस वक्त नामजद वजीर आजम वाले प्रोटोकॉल्स को इंजॉय कर रहे हैं, और एक शख्स की सहूलतकारी के लिए पाकिस्तान का निजाम मजीद एक्सपोज होता जा रहा है। नवाज शरीफ पहले जाती उमरा में अपने रायवेंड महल के अंदर उन्होंने बहुत सी मुलाकातें की, फिर नवाज शरीफ साहब जो है वो कल मरी पहुंच गए, और मरी के अंदर भी कामरान खान साहब ने ये बात कही कि नवाज शरीफ साहब का जो अब एक नया एस्टैब्लिशमेंट के साथ वो अपना रोमांस जारी रखना चाहते हैं, वो मरी के पुरफजा मकाम पर परवान चढ़ेगा। इनडायरेक्टली उन्होंने कहा कि अब वहां पर कुछ ऐसी मुलाकातें होंगी मरी के अंदर नवाज शरीफ साहब की रिहाइशगाह में, जो कि बड़ी अहम तरीन होंगी। नवाज शरीफ साहब वैसे खुफिया मुलाकातें वहीं पर करते हैं, जंदाल भी उनसे वहीं जाकर मिला था, और इस तरह की बहुत सी चीजें
چیزیں ہیں جو نواز شریف صاحب کے بوربن کے اندر جو محل ہے وہاں پر ان کے ساتھ ملاقاتیں ہوتی ہیں، تو لیٹس سی وہاں پر کیا ملاقاتیں ہوئی. لیکن آج نواز شریف صاحب اسحاق ڈار صاحب کی جو منسٹرز انکلیو میں رہائش گاہ وہاں پر آئے اور سابق وزیر اعظم نواز شریف جو ہیں ان کی اسلام آباد کی عدالتوں میں پیشی کے لیے اسلام آباد پولیس نے انہیں خصوصی سیکیورٹی فراہم کی. ذرائع کے مطابق اسلام آباد پولیس کی فراہم کردہ سیکیورٹی میں 3 اسپیشل پولیس وینز شامل ہیں. ATS اہلکاروں کا اسپیشل دستہ بھی نواز شریف کے لیے تعینات کر دیا گیا ہے. اسلام آباد پولیس کا خصوصی اسکواڈ نواز شریف کے ساتھ سیکیورٹی ڈیوٹی دے گا. ذرائع نے بتایا کہ نواز شریف کو پہلے ہی سابق وزیر اعظم کی سیکیورٹی دی جا چکی ہے. اب مزید یہ جو سیکیورٹی ایڈ اپ کی گئی ہے یہ بھی ایک بڑا واضح میسج ہے. اب وہیں دوسری جانب پنجاب کی نگران حکومت نے، اب یہ عدالت نہیں ہے، یہ پنجاب کی نگران حکومت ہے، اس نے العزیزیہ ریفرنس میں سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف کی سزا معطل کر دی. نگران کا پنجاب کابینہ نے سرکولیشن کے ذریعے سزا معطلی کی منظوری دی. نگران وزیر اطلاعات عامر میر نے نواز شریف کی سزا معطلی کی تصدیق کر دی ہے. عامر میر کے مطابق نگران کابینہ نے آئینی اختیارات استعمال کرتے ہوئے سزا معطل کی. کرمنل پروسیجر کوڈ کے سیکشن 401 کے تحت نواز شریف کی سزا معطل کی گئی. سزا معطلی کی درخواست نواز شریف کی جانب سے کی گئی. نگران وزیر اطلاعات پنجاب عامر میر نے کہا کہ کیس کا حتمی فیصلہ عدالت ہی کرے گی، لیکن ان کی سزا ہم نے معطل کر دیا، اب یہ سزا اس کے اندر انہیں نہیں ملے گی. اور پھرتیاں دیکھیں سرکولیشن سمری، یعنی سارے وزیروں کے پاس کاغذ پہنچایا گیا، انہوں نے سائن کیے سرکولیشن سمری کے ذریعے میاں صاحب کی سزا نگران پنجاب. اور یہ محسن نقوی صاحب میں اتنی ہمت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم کسی کرمنل ریکارڈ یافتہ شخص کو تو اجازت نہیں دیں گے. مطلب نواز شریف صاحب مجرم ہے سزا یافتہ، انہیں اجازت ہے جلسہ کرنے کی، سزا چل رہی ہے، وہ اپنی سزا کاٹنے کے ٹائم کے دوران نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کیا کام کر رہے ہیں، کیا کمال کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب اپنی سزا کے دوران جلسے کر رہے ہیں، ملاقاتیں کر رہے ہیں. مطلب یہ آپ دیکھیں. اور اس سب کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کرمنل پروسیجر کوڈ کے سیکشن 401 کے تحت حکومت کسی بھی مجرم کی سزا معاف کرنے کا اختیار رکھتی ہے. نواز شریف کی 2019 میں لندن روانگی سے قبل بھی سیکشن 401 کے تحت سزا معطل کی گئی تھی. جناح اسپتال لاہور کے دورے کے موقع پر انہوں نے کچھ اور باتیں بھی کہی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی عثمان بزدار جو ہے ان کے دور میں ایک درخواست آئی تھی اور عثمان بزدار حکومت نے بغیر سنے درخواست مسترد کر دی تھی. ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے انہیں کورٹ ریفر کر دیا ہے، اب کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے کہ ان کی ضمانت رہے گی، لیکن اصل میں انہوں نے سزا معطل کر دی ہے. وہیں دوسری جانب توشہ خانہ کی عدالت میں بھی وہی ہونا تھا. آج نواز شریف صاحب جب جوڈیشل کمپلیکس پہنچے تو ان کی گاڑی کو نہ صرف اندر جانے کی اجازت دی گئی، پورے پروٹوکول کے ساتھ، پورے دھڑلے کے ساتھ نواز شریف کو اندر جانے کی اجازت دی گئی. اور یہی وہ جوڈیشل کمپلیکس ہے جہاں پر خان صاحب جو ہے انہیں اندر انٹر ہونے کی اجازت نہیں دی گئی تھی، گیٹ ان کے لیے بند کر دیا گیا تھا، اور PTI کے کارکنان جو ہے ان کے اوپر شیلنگ بھی کی گئی تھی. مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے توشہ خانہ ریفرنس میں اسلام آباد کے احتساب عدالت کے سامنے سرنڈر کیا، جس پر عدالت نے نواز شریف کے دائمی وارنٹ منسوخ کر دیے. نواز شریف اپنے ذاتی اسکواڈ کے ساتھ براستہ مری ایکسپریس وے اسلام آباد پہنچے تھے. نواز شریف کے ہمراہ مریم نواز شریف اور وکلا کی ٹیم بھی تھی. نواز شریف کی پیشی کے موقع پر اسلام آباد کے جوڈیشل کمپلیکس کے اندر اور باہر سیکیورٹی بیف اپ کر دی گئی. نواز شریف توشہ خانہ ریفرنس کیس میں احتساب عدالت میں پیش ہوئے. عدالت نے نواز شریف کے وارنٹ آج تک معطل کیے تھے. جج احتساب عدالت محمد بشیر نے نواز شریف کو پیشی کے لیے 1:30 بجے تک کا وقت دیا تھا. نواز شریف کے وکیل قاضی مصباح نے اسلام آباد کے احتساب عدالت میں 3 درخواستیں دائر کی. وکیل کی جانب سے توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کی ضم شدہ پراپرٹی بحال کرنے کی درخواست دائر کی گئی. دوسری درخواست کی گئی ہے کہ توشہ خانہ کیس میں نواز شریف کا وکیل مقرر کیا جائے. عدالت میں نواز شریف کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کی بھی درخواست دی گئی. کیس کی سماعت کا آغاز ہوا تو عدالتی حکم پر نواز شریف نے روسٹرم پر آ کر حاضری لگائی، جس کے بعد جج محمد بشیر کی اجازت سے نواز شریف صاحب کمرہ عدالت سے روانہ ہو گئے. اس کے بعد نواز شریف کے وکیل محمد عرفان کمرہ عدالت میں پیش ہوئے. 10 لاکھ روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کی ہدایت کی اور فوری طور پر یہ مچلکے جمع کروا دیے گئے. اور اس کے بعد نواز شریف صاحب جو ہے ان کی ریفرنس کیس کی سماعت جو ہے ان کے وارنٹ منسوخ کر کے یہ 20 نومبر تک ملتوی کر دیا. مہینہ نواز شریف صاحب کے پاس ہے، وہ باقی کام کریں. اب یہاں پر کامران خان صاحب دو طاقتور حلقوں کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، اور اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ کو بھی پتا ہے کس کی مرضی منشا اور کس کے آشرواد سے ہو رہا ہے. لیکن انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، گویا مملکت خداداد پاکستان کے منصف اعلیٰ. امید ہے آپ ملاحظہ فرما رہے ہوں گے، معاف کیجیے گا کہ جب سے نواز شریف کے طیارے نے لندن سے پاکستان کے لیے اڑان لی، پاکستان میں میاں نواز شریف کے حوالے سے انصاف کی فراہمی میں وہ برق رفتاری دیکھی گئی کہ واہ واہ، آج تو اتنی تیز رفتاری سے انصاف فراہم ہو رہا ہے کہ ٹویٹ کرتے کرتے انگلیاں تھک گئی ہیں. ہائے ہائے کاش ایک عام پاکستانی کو بھی اسی رفتار اسی انداز سے انصاف مل جائے. اور یہ جو سوال ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے لیے بہت بڑا سوال ہے. قاضی صاحب کیا اس کے اوپر کوئی بات کیا اس سوال کا جواب بھی دے سکتے ہیں یا اس کے اوپر کوئی ایکشن لے سکتے ہیں، کوئی سٹینڈ لے سکتے ہیں؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا. لیکن آج نواز شریف کی عدالت پیشی سے قبل ہی عدالت کے اندر کچھ نعرے لگے ہیں، اور عدالت میں عدالت کے باہر احاطہ عدالت جوڈیشل کمپلیکس کے باہر لوگوں نے چور چور کے نعرے
नारे लगाए हैं। और यही होता है, अवाम जो है वो नहीं छोड़ती, अवाम जो है वो उसे तो नहीं आप रोक सकते। लेकिन और इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान साहब के बिल्कुल 1% भी नवाज शरीफ जो है वो करीब पॉपुलैरिटी के अंदर इस तरह फेक तरीके से जो मर्जी ये करने की कोशिश करें, अवाम के अंदर नवाज शरीफ जो है उनके लिए कोई जगह नहीं है। और आज जो चोर चोर के नारे लगे हैं नवाज शरीफ के वाले से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नवाज शरीफ साहब जो है वो बाहर निकल रहे थे, एंड उसी वक्त मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो है उनके लिए इस्लामाबाद के जुडिशल कॉम्प्लेक्स के बाहर चोर चोर के नारे लगा दिए गए। और उसके बाद वहां पे हाथापाई भी हुई, फड्डा भी हुआ, नून लीग के कारकुन भी चढ़ दौड़े क्योंकि ये अपने बंदे साथ लेके आते होते हैं। आप जरा पहले ये मनाजर देखें। ये नाज़रीन इकराम आपने देखा कि ये जो बस सामने से जा रही है उसमें बच्चे और औरतें और फैमिलीज जो है वो नारे लगा रहे थे कि नवाज शरीफ चोर है। और ये पहले ही आपको पता है कि इस तरह के नारे लगते हैं। और इसके बाद कुछ अदालत के बाहर भी लोगों ने इस तरह के नारे लगाए, जिसके ऊपर वहाँ पर फिर काफ़ी हाथापाई भी हुई, फड्डा हो गया और लड़ाई का माहौल बना हुआ था। फिर जाहिर बात है वो माहौल जो है वो जरा वहाँ पर उन्होंने पुलिस वालों ने आके, सिक्योरिटी वालों ने ठीक करवाया। लेकिन इस वक्त नवाज शरीफ साहब जो है उन्हें अदालतों से जितना मर्जी रिलीफ मिले, निज़ाम जितनी मर्जी नवाज शरीफ की सहूलत कारी करे, अवाम जो है वो अपनी जो मर्जी और मंशा है वो बड़ी क्लियर करती जा रही है कि मियाँ साहब के वाले से वो क्या सोचते हैं। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।